रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में ऊंचे दर्जात वाले इस तरह नजर आएंगे जैसे तुम आसमान के उफक में रोशन सितारों को देखते हो। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला भी इनमें से हैं, और ये दोनों वहाँ नाज़ो नौ में होंगे। अपनी जवानी के धोखे में मत आना कि ये आन करीब तुमसे छीन ली जाएगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, सब कुछ छोड़कर अंधा इतबार कर लो मुझ पर, यकीन करो मैं अपने वादों का बड़ा सच्चा हूँ। बेशक नफरत गुनाह से करो, गुनाह करने वाले से नहीं, शायद तुम्हारी मोहब्बत में आकर वो गुनाह करना ही छोड़ दे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़्यादा माल जमा करने वाले लोग अल्लाह पाक की नज़र में हकीर हैं, मगर कसरत से सदका करने वाले अल्लाह पाक की नज़र में महबूब हैं। हमेशा कोशिश करो कि कोई तुम्हारे हक में अपना मामला अल्लाह पाक पे ना छोड़े। लड़कियों, सोचा क्या होगा उस दिन जिस दिन खतूने जन्नत हज़रत फातिमा ज़हरा ने पूछा, क्या मेरे बाबा का दीन इतना मुश्किल था कि तुम पर्दा ना कर सकी। साथ ना देने वालों का तरीका वारदात ये है कि वक्त पड़ने पर वो नाराज़ हो जाते हैं। हर चीज़ का सदका होता है और अकल का सदका ये है कि जाहिल की बात सुनकर बर्दाश्त की जाए। तुमसे मिले भी हम तो उम्र के उस मोड़ पर, कश्ती हुई नसीब तो दरिया नहीं रहा। जो रूखी सूखी का घर भी मुतमिन रहता है वो सबसे ज़्यादा दौलतमंद है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। जो बहुत अच्छा लगे उसे कम मिला करो, जो इंतहा से ज़्यादा अच्छा लगे उसे सिर्फ देखा करो, और जो दिल में समा जाए उसे सिर्फ याद किया करो, क्योंकि जो जितना करीब होता है दुनिया उसे उतना दूर कर देती है। हकीकत तो ये है कि बाज़ औक़ात हम पूरी तरह मुखलिस होकर भी किसी की नज़रों में फजूल और बेकार होते हैं। सबसे बड़ी सल्तनत अपने नफ्स का हुक्मरान होना है। साफ दिल की 5 निशानियाँ। बहुत जल्द जज्बाती होता है, उसका गुस्सा थोड़ी देर के लिए होगा, वो हर रिश्ता दिल से निभाएगा, वो बहुत एहसास होगा, वो छोटी छोटी बातों पर भी नाराज़ होगा। शुक्र करने वाले कभी गरीब नहीं होते और सब्र करने वाले कभी नाकाम नहीं होते। बेशक एक बहुत गंदी रवायत है, हमारे यहाँ ये भी पाई जाती है कि अगर कोई इंसान अपने बुरे माल को छोड़कर नेक कामों में आगे बढ़ना चाहता हो तो हम लोग उसका माजी उठाकर उसके मुंह पर मार देते हैं। हो सकता है दुनिया में मुनाफिक बाजी ले जाएं, मगर आखिरत सच्चे लोगों की कामयाबी का दिन है। रास्ते बनाना अल्लाह का काम है, तुम बस दुआएं करते रहो और अल्लाह पर यकीन रखो। अल्लाह पाक तुम्हारी सब दुआएं कबूल करेगा इंशाअल्लाह। जब तुम्हारे पास कुछ भी ना रहे तब भी यकीन रखना तुम्हारे पास अल्लाह है। एक औरत ने आलम से पूछा, इस्लाम ने हमें शोहर की फरमाबरदारी और अतायत का पाबंद क्यों बनाया, जबकि शोहर को हमारी अतायत का पाबंद नहीं बनाया। आलम ने पूछा उस शोहर से, तेरे कितने बेटे हैं? औरत बोली, 3 बेटे हैं। उस पर आलम ने जवाब दिया, अल्लाह पाक ने तुझे एक मर्द की इतायत का हुक्म दिया और 3 मर्दों को तेरी इतायत का हुक्म दिया। तेरे साथ अच्छा मामला किए बगैर वो हरगिज़ जन्नत में नहीं दाखिल होंगे। अब तू ही बता, ज़्यादा पाबंद कौन है? औरत बोली, बेशक इस्लाम जैसी नेमत पर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करती हूँ। अगर शर्मो हया पर कोई दीवान लिखेगा तो मुझको है यकीन सीरते उस्मान लिखेगा। वक्त ने मुझे बहुत अच्छी तरह समझाया कि सिवाय तेरे माँ बाप के कोई भी तेरे साथ मुखलिस नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, दोस्त की गलती रेत पर लिखो ताकि पानी उसे मिटा दे, और दोस्त का एहसान पत्थर पर लिखो ताकि कोई उसे मिटा ना सके। अपनी सोच को पानी के कतरों से भी ज़्यादा शफाफ रखो, क्योंकि जिस तरह कतरों से दरिया बनता है
ٹھیک اسی طرح سوچوں سے ایمان بنتا ہے۔ تمہارا بدترین دوست وہ ہے جو تمہیں غلط بات پر راضی کرے۔ 1000 غلطیوں کے باوجود آپ اپنے آپ سے پیار کرتے ہو، تو پھر کیوں کسی کی ایک غلطی پر اسے اتنی نفرت کرتے ہو؟ خالق سے مانگنا سنت ہے، اگر دے دے تو رحمت، نہ دے تو حکمت۔ مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، اگر دے دے تو احسان، نہ دے تو شرمندگی۔ فرمان حضرت علی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نصیحتیں۔ جو آدمی زیادہ ہنستا ہے اس کا روب کم ہو جاتا ہے، جو زیادہ مزاح کرتا ہے لوگ اس کو ہلکا اور بے حیثیت سمجھتے ہیں، جو باتیں زیادہ کرتا ہے اس کی لغزشیں زیادہ ہو جاتی ہیں، جس کی لغزشیں زیادہ ہو جاتی ہیں اس کی حیا کم ہو جاتی ہے، جس کی حیا کم ہو جاتی ہے اس کی پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے، جس کی پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ آج کی پہلی نصیحت۔ زندگی کی حقیقت فقط اتنی ہے، جب انسان سنبھلنے لگتا ہے تب زندگی لڑکھڑانے لگتی ہے۔ آج کی دوسری نصیحت۔ ڈگریاں در حقیقت تعلیمی اخراجات کی رسیدیں ہیں، ورنہ علم تو وہی ہے جو عمل سے ظاہر ہو۔ آج کی آخری نصیحت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ رزق کے دروازے کھولے تو دسترخوان لمبے کر لو، دیواریں نہیں۔ اگر آپ اپنا کھانا فریج میں رکھتے ہیں، اپنے کپڑے الماری میں رکھتے ہیں، سونے کے لیے بیڈ ہے اور سر پر چھت ہے، تو آپ دنیا کی کل آبادی کے 74% لوگوں سے زیادہ امیر ہیں۔ ہر حال میں اللہ پاک کے شکر گزار رہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندے کی آزمائش اس کے دین کے حساب سے ہوتی ہے۔ اگر وہ اپنے دین میں پختہ اور مضبوط ہو تو اس کی آزمائش بھی زیادہ ہوتی ہے، اور اگر اس کا ایمان کمزور ہو تو اس کی آزمائش اسی حساب سے کم ہوتی ہے۔ بندے پر مسلسل آزمائش آتی رہتی ہے، حتیٰ کہ وہ اسے ایسا پاک کر دیتی ہے کہ وہ زمین پر چل پھر رہا ہوتا ہے اور اس کے ذمے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ انسان کتنا ہی امیر کیوں نہ بن جائے، تکلیف بیچ نہیں سکتا اور سکون خرید نہیں سکتا۔ تکلیف میں ہمیشہ صبر سے کام لیا کرو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے اور مومن کو تکلیف سے۔ سب سے اچھی زندگی وہ بسر کرتے ہیں جو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے اللہ پاک کے سوا کسی اور پر بھروسہ نہیں کرتے۔ زندگی کو ایسا بنا دے یا رب، خوشی ملے تو سجدہ کر لوں اور غم ملے تو صبر کر لوں۔ ایک سبق آموز نصیحت۔ ایک دیہاتی کسی شہر میں فٹ بال کھیلتے ہوئے لوگوں کو دیکھ کر اس نے قریب کھڑے ایک بزرگ سے پوچھا، چاچا اس گیند کی کیا غلطی ہے جو سارے مل کر اسے لاتوں سے مار رہے ہیں؟ ان بزرگ نے جواب دیا، اس گیند کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ یہ اندر سے خالی ہے، ورنہ کسی کی کیا مجال کہ اسے لاتوں سے مارے۔ موجودہ دور میں ہم مسلمانوں کا یہی حال ہے، ایمان بس زبان پر ہے اور اندر سے خالی ہے، ورنہ کسی کی کیا مجال کہ ہماری طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھے۔ کسی بزرگ سے کہا گیا، کوئی نصیحت کر دیں۔ فرمایا، بس دھیان رکھنا کوئی اللہ پاک سے تمہاری شکایت نہ کر دے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک دونوں جہاں کی ساری نعمتیں آپ کو عطا فرمائے اور اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ پاک آپ کی صحت، عمر، ایمان اور عزت میں اضافہ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔